इफ्तिखार मरकज़ के साथ एक बार फिर से खुशामदीद। और जनाब हमारे साथ हमारे रूहानी स्कॉलर साहबजादा साद अख्तर साहब मौजूद हैं, जो आपको आपके तमाम रूहानी मसाइल जान में रुकावट नाफात बलियात का घेरा होना, बीमारी का तूल पकड़ लेना या इमिग्रेशन का ना होना, इन तमाम मसाइल का हल जो है वो आपको पुरानी आयात और अल्लाह ताला की सिफाती नामों के जरिए आ रहा है। वैसे आप हमारे प्रोग्राम में हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। अगर आप इन तमाम मसाइल में से किसी एक हैं, प्लीज कॉन्टेक्ट कीजिए और अपने मसाइल का हल जो है वो हासिल कीजिए। हमारे ऐसे व्यूअर्स जिनकी कॉल नहीं थी, कॉल ड्रॉप हो जाती है, या तफसील से बात करना चाहते हैं या स्पेशली इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, वो हमारे प्रोग्राम में भी कॉल कर सकते हैं और प्रोग्राम के बाद भी कॉल कर सकते हैं। साथ साथ के दोनों नंबर जो हैं इस वक्त टेलीविजन पर डिस्प्ले हैं, आप नोट करिए और प्रोग्राम के 15 मिनट कॉल कीजिए और इस्तिखारा हासिल कीजिए। जी हाँ, मैं बात कर रहा था कि हमने इतनी मेहनत और रियाजत से बड़ी मुख्तसर सी है वो विर्द और तस्बीहात निकाली, अमल बहुत कम है क्योंकि अमलियात थोड़ा सा जी। पहले लाइव कॉलर ले लेते हैं, फिर मैं भी आपसे एक बार डिस्कस करना चाहूंगी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं हालदा बात कर रही हूँ। हालदा कहाँ से कॉल की हमें? जी मैं अपने शोहर के बारे में बात करना चाहती हूँ। जी ठीक है, शोहर का नाम बता दीजिए। जी मैं स्पेन से बात कर रही हूँ। स्पेन से बात कर रही हैं। अपने टीवी का वॉल्यूम प्लीज बंद कर दीजिए और शोहर का नाम बताइए। उसका नाम है जफर इकबाल। जफर इकबाल। और उनके वालिद का नाम? टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए प्लीज। जफर इकबाल। जफर इकबाल के वालिद साहब का नाम बताइए। उनकी वालिद का नाम बशीर बेगम। नहीं, वालिद साहब का नाम। वालिद साहब का नाम चाहिए हमें। अहमद खान। ठीक है। और उनकी डेट, उनकी एज भी बता दीजिए। हमारे घर में घरेलू झगड़े मुझे बहुत ज्यादा, कोई वजीफा 4 साल से लेना चाहती हूँ। एज बता दीजिए जफर साहब की पहले। तकरीबन 44 साल। जी बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी बिल्कुल सुन लिया है। इस वक्त साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आपको कुरानी आयात और अल्लाह ताला के सिफाती नामों के जरिए इसका सलूशन प्रोवाइड करेंगे। और वैसे यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूंगी कि प्लीज जब आप हमें कॉल करते हैं तो काइंडली अपनी टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दिया कीजिए ताकि हमें आपकी बात समझ आ सके। जब आपकी बात समझ नहीं आती तो हमें कॉल जो है वो आपकी ड्रॉप करनी पड़ती है, इस तरह टाइम भी वेस्ट होता है और दूसरी उनका टाइम वेस्ट हो जाता है। तो काइंडली ये थोड़ा सा आप ख्याल किया कीजिए। जी खालदा मेरी बहन, बात यह है कि आप ये ना समझें कि आपका कसूर नहीं, अब दोनों का ही है। और एनीवे हमें तफसीलात में गए तो बाकी कॉलर्स का हक ज़ाया हो जाएगा। अब मैं आपको तस्बीह बता रहा हूँ जो कि आपने करनी है, या कबीरो या वदूद, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ, या कबीरो या वदूद। और अगर मुमकिन हो तो अपने ज़फ़र इकबाल साहब जो हैं वो सूरह फुरक़ान की आयत नंबर 74 सूरह फुरक़ान पढ़ा करें बाकायदगी के साथ। मुझे नहीं पता वो पढ़ेंगे कि नहीं, लेकिन आप जो हैं या कबीरो या वदूद की तस्वीर ज़रूर किया करें और कुरान पाक की तिलावत अपना मामूल बनाएं ताकि झगड़े खत्म हो, इंशाअल्लाह हो जाएंगे, ताकि झगड़े जो है वो खत्म हो जाए। और एक लाइव कॉलर भी हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं नाजिया बोल रही हूँ। जी नाजिया कहाँ से? जी मैं शफील थी बोल रही हूँ। कहाँ से बोल रही हैं? शफील थी। शफीक में। ठीक है जी नाजिया, क्या पूछेंगी? जी क्या पूछेंगी? जी मैं आपने बारे पूछनी चाहनी हूँ, आपने निक्के ने बारे तो अपने बारे। अपने बारे में और किसके बारे में? अपने बेटे के बारे में मालूमात हासिल करना चाहती हैं। जी ठीक है नाजिया, अपना शोहर का नाम बताइए। शोहर का नाम बता दीजिए। जी मेरे शोहर का नाम था जावेद इकबाल। जावेद इकबाल। और आपकी एज क्या है? मेरी एज जरा 32-34 होती। 32 और 34। बेटे का नाम बताइए। बेटे का नाम बताइए नाजिया। जी बेटे का नाम है मोहम्मद शबाब खान। मोहम्मद शबाब खान नाम ना। और उनके वालिद साहब का नाम जावेद इकबाल। ठीक है जी। और एज क्या है बेटे की? 9 साल का है। 9 साल। अच्छा अब आप ये बताइए, मेरी 3 तारीख वासा 2004 भी। अपने बारे में बताइए, आप अपने बारे में क्या पूछेंगी और बेटे के बारे में क्या पूछेंगी? जी मैं अपने बारे में पूछनी है कि मेरे खमुद दरी शादी करी किंदीत है जरा नो ओसा नाल सेटल रहना होता है। तो जाके पूछनी चाहनी है कि हमारी जिंदगी में कोई दोबारा बंदा अशना या नेक कोई बंदा ऐसी या नहीं। अच्छा ठीक है जी। और और बेटे के बारे में मेरे बेटे कैसी है? ठीक है।
ٹھیک ہے ٹھیک ہے، بہت شکریہ نازیہ ہمیں کال کرنے کا، ہم آپ کو یاد کرتے ہیں. تھینک یو کالنگ. اللہ حافظ. جی جی ہاں نازیہ بیٹا، بات اس طرح ہے کہ ہم تو یہاں بیٹھے اسی لیے ہیں کو مایوسی کے اندھیروں سے نکال روشنی دکھائیں، جو کہ ان اللہ تعالیٰ جو پڑھنے کی باتیں وہ یقین سے کرے تو آپ کو سب خوشیاں ملیں گی. آپ کو آپ صرف ایک تصویر ایک عدد بتا رہا ہوں، وہ آپ نے کرنا ہے. قرآن پاک میں سورہ مومن ہے، ایک سورہ مومنون ہے، ایک سورہ مومن کی آیت نمبر 60 آپ پڑھا کریں. بار بار پڑھیں، آپ کو یاد ہو جائے گی، اتنی لمبی نہیں ہے. ایک تو وہ آپ نے پڑھنی ہے، اور دوسرا محمد شباب بیٹے کے بارے میں اس کے لیے ایک تسبیح ہے، یا حکیمو یا باعثو، یا حکیمو یا باعثو 100 مرتبہ آپ پڑھیں. بیٹے سے کہیں کہ وہ پڑھے تو انشاءاللہ تعالی وہ اس کی قسمت اچھی بہتر رہے گی اور بڑی ملی ہوگی. انشاءاللہ تعالی وہ بہت انٹیلیجنٹ ہو جائے گا. یہ تسبیح روزانہ کی بنیاد پر اسے کروائیے گا. جی انشاءاللہ تعالیٰ. اور ایک لائیو کالر بھی ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کر رہے ہیں؟ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر. نام ہلو بتائیے. وعلیکم. جی نام بتائیے، کون بات کر رہے ہیں؟ ہاں میں شاہ صاحب سے، جی شاہ صاحب سے بات کیجیے. میرا فدا حسین نام ہے. کیا نام ہے؟ میں انگلینڈ سے بڑا ہوں. فدا حسین. فدا حسین. جی شاہ صاحب. وعلیکم السلام. فدا صاحب. فدا حسین. فدا حسین صاحب، کیا حال چال ہے آپ کا؟ جی نام. جی فرمائیے. ہاں صاحب، میرے 3 بیٹے ہیں. جی جی فرمائیے. شکر ہے اللہ پاک. آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کا بہت احسان، اللہ تعالیٰ کا کرم. میرے 3 بیٹے ہیں. ماشاء اللہ. بڑے بیٹے کی 30 سال عمر ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. بلال نام ہے اس کا، اور 17 اگست 1984 کی پیدائش ہے. ٹھیک ہے. وہ جب عمرے کو گیا ہے اور اس کے بعد وہ واپس آیا تو نماز اس نے چھوڑ لی. حالانکہ اور میرے دوسرے جو بیٹے ہیں وہ بھی کام کرتے ہیں، یہ بھی کام کرتا ہے، لیکن شادی کا ان کا ہو تو شادی کا ان کا موڈ ہی نہیں بنتا. ٹھیک ہے. آپ کا کچھ سوال کیا؟ آپ سوال کیجئے، کیا پوچھنا چاہتے ہیں آپ چاہتے ہیں کہ ان کی شادی ہو اور جائے؟ میری بیٹی ہے 2. جی جی فرمائیے. نام میں بتا. پوچھنا چاہتا ہوں کہ میری زندگی میں اتنا، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ میری زندگی میں وہ کہیں سیٹل ہو سکیں گے یا نہیں. اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ. چلے جناب، بہت شکریہ کال کرنے کا. اس وقت سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی رہنمائی کی جائے گی. لیکن جب اتنی تفصیل سے ویئرز آپ نے بات کرنی ہوتی ہے، کیونکہ ایک وقت کی تھوڑی سی قلت ہوتی ہے، ایک تھوڑا سا اگر آپ چھوٹی سی کوئی چیز پوچھتے ہیں تو ریپڈلی ہم آنسر آپ کو کر دیتے ہیں، اور جب تفصیلاً پوچھنا ہوتا ہے تو بھی خیر کال تو آپ کر سکتے ہیں جتنا بھی ہو سکا، ابھی بھی آپ کی رہنمائی کریں گے. لیکن مزید معلومات کے لیے، مزید استخارے کے لیے، مزید تفصیل سے معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ پروگرام کے بعد تقریباً 15 منٹ کے بعد کال کر سکتے ہیں. ہمارے پروگرام میں جو ہے وہ لمیٹڈ بات ہوتی ہے. ٹیلی ویژن پر اس وقت جو ہے وہ سعد اختر صاحب کے نمبر جو ہے وہ ڈسپلے ہیں، پلیز آپ نوٹ کر لیجئے اور بعد میں بات کیجئے. اور فدا صاحب بات یہ ہے کہ آپ جیسے سعدیہ بیٹی نے بتایا کہ آپ میرے پرسنل نمبر پہ کال کر لیجئے گا تھوڑی دیر کے بعد. تو آپ نے فی الحال اتنا کریں کہ قرآن پاک میں ایک آیت سورہ مبارکہ ہے، سورہ فرقان، اس کی آیت نمبر 74 اس کو پڑھیں اور بار بار پڑھیں. انشاءاللہ گھریلو سکون اور بہتری آ جائے گی. باقی تفصیلاً بات آپ سے میرے موبائل پہ ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. جی بالکل. اور ایک لائیو کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ میں ٹی وی بند کرتے گل کی تسا فون کٹی چھڑیا سا. میں اپنا 17 تکونی چنی کہ میری قسمت بارہ کوئی خامد تھا، یا میری قسمت اچھی ہے یا بری ہے، یا اگے ہماری قسمت کوئی نیک بندہ لبسی. جی نام بتائیے. نازیہ. جی میرا نام نازیہ ہے. نازیہ بہن، آپ کو آنسر ہم نے کیا تھا شاید، آپ جی؟ نے ہم نے جواب آپ کو دیا تھا، آپ نے شاید سنا نہیں. میرا ٹی وی بند تھا نا، مجھے نہیں پتا تھا فون. اچھا آپ لائیو بات کر لیجئے. جی ابھی بھی آپ کا ٹی وی کا آواز جو ہے وہ کافی آ رہی ہے، ہمیں آواز کلیئر نہیں آ رہی. آپ فون پر سنیے نازیہ. جی ٹی وی کی آواز بند کر دیں، مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہی. آپ ٹی وی کی آواز بند کر دیں اور ٹیلی فون پر آواز سنیں. اچھا میں فون پر سننی ہوں، میں ٹی وی بند کر رہی ہوں. ٹھیک ہے جی، ٹی وی بند کریں آپ. اچھا جی
अच्छा जी साथ साथ جی نازیہ میری بیٹی بات یہ ہے، آپ نے شباب کا پوچھا تھا، وہ میں نے بتایا تھا یا حکیم ہو یا باعث ہو کی تسبیح یہ لازمی اس سے کروائیں، پاس اچھا۔ بیٹھ کے کروائیں، یا حکیم ہو یا لیکن باعث. وہ نہیں پڑھ سکتا، میں آپو پڑھوں گی۔ اچھا چلیے آپ پڑھ لیجئے گا. اور دوسرا آپ نے یہ بتایا کہ آپ کی زندگی میں کوئی دوسرا خاوند یا دوسری شادی ممکن ہے، تو ہاں ممکن ہے، کیوں نہیں ممکن. آپ عشاء کی نماز کے بعد یا لطیف ہو یا اللہ یہ 150 مرتبہ پڑھا کریں. ابھی وہاں عشاء کا وقت وہاں پہ ہے آپ کے وہاں پہ شیفیلڈ میں، تو آپ وہاں پہ عشاء کی نماز پڑھیں اور 150 مرتبہ یا لطیف ہو یا اللہ کا تسبیح کریں اول آخر یا درود. لطیفو یا اللہ، جی ہاں، یا لطیف ہو یا لطیفو یا اللہ، یہ کفتوں دی نماز پڑھی تو 1.5 دفعہ پڑھا؟ جی 150 مرتبہ پڑھنا ہے اول آخر درود پاک کے ساتھ. درود شریف بھی پڑھا؟ جی پہلے درود پاک پڑھنا ہے، پھر 150 مرتبہ یا لطیف ہو یا اللہ، اور اس کے بعد پھر درود شریف پڑھ کے آمین کہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائے گا. پھر بھی کوئی مسئلہ ہوا تو میرے موبائل نمبر جو سامنے چل رہے ہیں اس پہ رابطہ کر لیجئے گا. بہت شکریہ. اچھا تو یہ جی بہت شکریہ جناب کال کرنے کا. نازیہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھی، اپنے بارے میں اور اپنے بیٹے کے بارے میں آپ نے پوچھا ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو آپ کا آنسر مل گیا ہوگا. اپنا جو ورد آپ کو بتایا جاتا ہے اس کو آپ کنٹینیو ضرور کیا کیجئے، اور ساتھ ساتھ جو ہے نماز بھی ادا کریں تاکہ دونوں کام جو ہے ہمیں ساتھ ساتھ ہوتے چلے جائیں. اور ایک لائیو کالر بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں؟ میرا نام. جی کیا بات کر رہے ہیں؟ میرا نام میں کام نہیں مل رہا بہت شاید. اپنا پہلے نام بتائیے. نام بتا دیجئے. اگر میں دین سے بتا دوں پہلا ورڈ جو ہے دین. پہلا ورڈ نہیں، اب اپنا کمپلیٹ نام بتائیے پلیز. ہیلو جی جناب کال جو ہے وہ ڈراپ ہو گئی ہے. اور جناب جب آپ ہمیں کال کرتے ہیں تو آپ کی پوری ڈیٹیلز ہمیں چاہیے ہوتی ہے، تبھی ذائچہ بنایا جا سکتا ہے، تبھی آپ کو استخارہ کر کے دیا جا سکتا ہے. لیکن اینی وے اگر آپ تھوڑا سا رازداری میں رکھنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مذائقہ نہیں ہے. آپ ہمارے پروگرام کے تقریباً 15 منٹ کے بعد کال کر سکتے ہیں. صاحبزادہ سعد اختر صاحب اس وقت ہمارے روحانی اسکالر ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ان کے نمبر جو ہے وہ ٹیلی ویژن پر ڈسپلے ہیں. پلیز نوٹ کر لیجئے اور پروگرام کے بعد جو ہے وہ آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جی ہاں میں یہ بات کر رہا تھا کہ اپنے بڑی مختصر سے جو ہے وہ ورد وغیرہ نکالیں جو اس کرنے سے آپ کو یقیناً اللہ کی رحمت سے فائدہ ہوگا. سر ایک لائیو کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں، کال لینا بھی بہت ضروری ہے. خیر جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام پرویز حکیم ہے، میں لندن سے بول رہا ہوں. میرے دراصل 2 سوال ہیں. جی جی بات فرمائیے. نہیں آ رہی؟ جی ہیلو. اچھا میرا پہلا سوال ہے، میں نے اپنی سسٹر کے بارے میں پوچھا ہے، اس کا نام ہے شمائلہ جبین. شمائلہ جبین. وہ دراصل میں نے ایک بار پھر پہلے فون کیا تھا، وہ اس کا ویزے کا مسئلہ ہے لیکن اس کا کام نہیں ہو رہا. تو میں نے آپ سے پوچھا تھا، اس بار ہم پھر کوشش کر رہے ہیں اپلائی کرنے کے لیے، اس کا انشاءاللہ ویزا لگ جائے گا، ویزے کا کام ہو جائے گا. شمائلہ جبین کے والد صاحب کا نام بتائیے. ان کے والد نذیر احمد. اور نذیر. شمائلہ کی ایج کیا ہے؟ اندازاً بتا دیجیے. 33. 33. اس وقت وہ کہاں ہیں؟ پاکستان میں؟ اسپین میں. اسپین. اسپین میں ہے اس وقت. ٹھیک ہے جی. جی اور پرویز. دوسرا سوال کیا آپ کا؟ اچھا دوسرا میرا سوال تھا، میں نے اپنی بیٹی کے بارے میں پوچھنا تھا، اس کا نام ہے آسیہ اقبال. ٹھیک ہے. آسیہ اقبال. وہ دراصل 1 مہینہ یا 1.5 مہینے کے اندر وہ شادی کرنے والی ہے. میں نے صرف یہی پوچھا تھا وہ شادی میں کامیابی حاصل ہوگی؟ کس کے ساتھ ہو رہی؟ نام دوبارہ آفیہ اقبال. جی آفیہ اقبال نام ہے. جی میرا نام میری بیٹی کا نام ہے آسیہ اقبال. اچھا ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. ایج کیا ہے بیٹی کی؟ ایج 23. 23. تو جن سے شادی کر رہی ہیں ان کا نام پتہ ہے آپ کو؟ محمد مختار. محمد مختار. اور محمد مختار کے والد صاحب کا نام پتہ ہے؟ یہ مجھے پتہ نہیں ہے. اور ایج کا پتہ ہے؟ نہیں لڑکے کا ایج کا مجھے نہیں. ٹھیک ہے. 24-25 کا ہوگا ایسے ہی کچھ. اچھا چلیں ٹھیک ہے جی. بہت شکریہ پرویز صاحب
कॉल करने का। इंशाल्लाह ताला इस वक्त हमारे साथ हमारे रूहानी स्कॉलर मौजूद हैं, अभी आपको ऑन एयर आंसर अच्छा, करते ठीक हैं। है। थैंक बड़ी यू फॉर मेहरबानी। कॉलिंग, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। एक तो वो अपनी बहन के हवाले से जानना चाहते हैं जो इस वक्त स्पेन में मौजूद हैं। शमाइला जमीन के बारे में, हाँ उनके बारे में मैं जवाब दे सकता हूँ। वो पढ़ा करें या राफ़ियो या अल्लाह 100 मरतबा अव्वल आखिर दूध पाक के साथ, या राफ़ियो या अल्लाह। और जहाँ तक आफिया इकबाल के बारे में आपने पूछा अपनी बेटी के बारे में, तो उसका चूँकि बायोडाटा मेरे पास कंप्लीट नहीं है, आप पूरा बायोडाटा मुझे दें, यानी बच्चे का वालिद साहब का नाम, उसकी अंदाज़न उम्र, तो फिर मैं आपको प्रॉपरली बता सकूँगा। इसी तरह हाँ, आप प्रोग्राम के बाद मेरे जो है ना मेरे जो राब्ता कर लीजिएगा, इंशाल्लाह मैं प्रॉपर आपको जवाब दूंगा। बेटियों का मामला बड़ा नाजुक होता है, सोच समझ के फैसला करना होता है। लेकिन चूँकि इतना मुझे पता चल गया कि आफिया इकबाल वल जावेद इकबाल, तो ये इतना ज़रूर बता सकता हूँ कि उसका आने वाला वक्त जो है वो अच्छा है, वो काफ़ी अच्छा बेहतर है। शादी कैसी रहेगी उसके लिए आपको मुझे दोबारा राब्ता करना होगा। जी जनाब, और लाइव कॉलर भी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं लंदन से बात कर रही हूँ। मेरा नाम अफशा अली है। अफशा जी? अफशा अली। अफशा अली जी। अफशा अली क्या पूछेंगी? जी, मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब रहती है ना, अक्सर बीमार रहती हूँ। मेरी शादी के बाद बहुत ज़्यादा बीमार रहती हूँ। खामद का नाम बताइए। ठीक है अफशा, अपने हस्बैंड का नाम बताइए प्लीज। इफ्तिखार अली। इफ्तिखार अली। और एज क्या है आपकी? मेरी 33 है। अच्छा फिर ये बताइए, डॉक्टर को आपने राब्ता किया, डॉक्टर को चेकअप करवाया आपने? जी, अमूमन एक बीमारी खत्म नहीं होती, दूसरी शुरू हो जाती है, दूसरी खत्म नहीं होती, कोई ना कोई प्रॉब्लम चलती रहती है। तो ये कब से हो रहा है आपके साथ? तो ये कब से है आपके साथ ये प्रॉब्लम? जब से शादी हुई उसके बाद से बहुत ज़्यादा चलें पेट की बहुत पेन होती है, बहुत ज़्यादा मतलब। चलें डोंट यू वरी, इंशाल्लाह हम आपकी रहनुमाई करेंगे। लेकिन आप डॉक्टर के साथ ज़रूर राब्ते में रहिएगा। डॉक्टर के साथ जो भी उन्होंने आपकी मेडिकेशन जो है वो आपको दी हैं वो आप कंटिन्यू रखें, और साथ साथ हम भी आपकी रहनुमाई करेंगे। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। अल्लाह हाफ़िज़ जी। देखिए अफशा अली, जब ये मैदा स्टोमिक इंसान का ये बड़ी अहम पोर्शन, यानी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द बॉडी है, तो अगर स्टोमिक प्रॉपर ना रहे तो ये मसाइल पैदा होते हैं। तो मैं अफशा बेटी से कहूँगा, एक तो ये कि नमक मिर्च वाली चीज़ें और साल्टेज चीज़ें इनसे परहेज़ करें, तो इंशाल्लाह ताला बेहतरी हो जाएगी। ये तो दुनियादारी की बात। अब मैं आपको एक तस्वीर बता रहा हूँ, वो आपने बाकायदगी के साथ करनी है, वो तवज्जो से सुन लीजिए और यकीन के साथ कीजिए। या बाइस हो या अल्लाह, या बाइस हो या अल्लाह अव्वल आखिर दूध पाक के साथ, ये किसी भी वक्त कर लीजिए, करें किसी भी वक्त कर लें, 24 घंटे में एक मरतबा, इंशाल्लाह बेहतरी हो जाएगी। और मैं रिकमेंड करूँगा कि आप प्रोग्राम के बाद भी मुझसे रब्ता कर लीजिएगा, इंशाल्लाह ताला मज़ीद बेहतरी आ जाएगी आपकी लाइफ में इंशाल्लाह ताला। इफ्तिखार साहब तो आपके साथ ठीक नज़र आते हैं। बहरहाल जो सेहत का मामला भी बहुत ज़रूरी है, तो आप बराए मेहरबानी या बाइस हो या अल्लाह की तस्बीह किया करें। और जनाब यहाँ लाइव कॉलर भी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। और मैंने बात करनी थी, वो मैंने टीवी पे देखा था ना। जी हेलो। हेलो जी जी बात कीजिए। मेरा नाम फरजाना बीबी है ना। मैंने अपने बेटे के बारे में पूछना था। मेरे बेटे का नाम फैसल आमिद है। क्या नाम है बेटे का? फैसल आमिद। फैसल आमिद। आमिद, ठीक है। और वालिद साहब का नाम भी बता दें। खलील आमिद। क्या नाम है? क्या नाम बता दें? खलील आमिद। खलील अहमद जी। खलील अहमद, अच्छा जी ठीक है। और फैसल की एज क्या है? और 15 ईयर का है। ओके, क्या पूछना चाहेंगी? और उसके बारे में पूछना चाहता हूँ, वो पहले जैसा नहीं था, पहले खाना डिफरेंट था, बोलने में भी सब पता नहीं क्या हुआ है उसको। वो उसका बिहेवियर बहुत है, पता नहीं, मुझे फिक्र उसकी बहुत लगी रहती है। ठीक है। अच्छा फरजाना, कहाँ से कॉल की थी हमें आपने? बर्मिंघम से। बर्मिंघम से कॉल की है, चलें ठीक है जी।
बहुत शुक्रिया फरजाना कॉल करने का, हम आपको अभी आंसर करते हैं। जी, समटाइम ऐसा होता है कि बच्चे जब बड़े होते हैं तो ऑब्वियसली उनकी थोड़ी सी नेचर जो है वो भी चेंज होना शुरू हो जाती है, और वो फिर पेरेंट्स को थोड़ा सा खतरा होना शुरू हो जाता है कि पहले जो है वो बच्चा बिल्कुल एक ऐसा बच्चा होता है जो माँ के पीछे, फादर के पीछे, बहन भाइयों के पीछे लगा होता है, और फिर थोड़ा सा जब बड़ा होता है तो उसकी एक अपना स्टाइल शुरू हो जाता है ना। जी फरजाना, ये जो है ना, आपको एडवाइस कर रहा हूँ कि आप जो है ना खलील साहब से कहना है कि वो फैसल के ऊपर 7 मरतबा पढ़ा करें। पहले भी मैंने बताया है किसी और को, आप भी वही अमल दोहराएं, लेकिन करना आपने नहीं, खलील साहब ने करना है। या बासे तो या मुनिम, या बासे तो या मुनिम, ये 7 मरतबा उसके बेटे पे पढ़ा करें। इंशाल्लाह ताला वो आहिस्ता आहिस्ता बेहतर हो जाएगा। फिर भी कोई रुकावट महसूस करें तो हमारे जो मेरे पर्सनल नंबर उन पर रब्ता कर लीजिएगा। जी इंशाल्लाह ताला बिल्कुल। और जनाब यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो रहा है इस वक्त। साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद है, और मैं चाहूँगी कि कोई रूहानी टिप हमें ज़रूर दें, और उसका इंतज़ार तो मुझे खुद को भी होता है। आज की टिप है भी यकीनन बहुत अच्छी, बड़ी इंटरेस्टिंग है और बड़ी काम आने वाली। कुरान पाक में एक सूरत है सूरह कदर, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल कदर। ये सूरह मुबारक 3 मरतबा सुबह यानी फजर की नमाज के बाद सूरज निकलने से पहले, और 3 मरतबा शाम मगरब की नमाज के फ़ौरन बाद, 3 मरतबा सुबह 3 मरतबा शाम वाले पढ़ने अपना मामूल बना लें। इसके 3 फ़ायदे हैं। नंबर 1, ये सूरत मुबारक पढ़ने वाला आउट ऑफ पॉकेट नहीं होता, कहीं ना कहीं उससे पैसे आ ही जाते हैं, उसकी जेब में पैसे रहते हैं। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि वो किसी का मोहताज नहीं रहता, वो डिपेंडेंट किसी पे नहीं होता, वो सेल्फ बेस्ड बन जाता है। तीसरा फ़ायदा ये, सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि उसके इखलाक बहुत अच्छे होते हैं। कुछ शख्स ये कहता है, ये उसके नाम पे लेबल लग गया है कि वो बद इखलाक आदमी है, उसकी ज़बान बड़ी सख्त है, तुर्श लहजा है, तो वो ये सूरह कदर पढ़ा करे, उसके इखलाक बहुत अच्छे हो जाएंगे। उसका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि रोज़े क़यामत मेरे करीब वही शख्स होगा जिसके इखलाक बहुत अच्छे होंगे। तो सूरह कदर 3 मरतबा सुबह और 3 मरतबा शाम को पढ़ें, और चंद दिनों के बाद देखिए आप में कितनी ज़बरदस्त तब्दीली आ जाएगी। लोग पहचानेंगे नहीं, क्योंकि क्या ये वही शख्स है जिसको हम पास में बिठाया करते थे। फिर आपकी शोहरत जो है वो और ही होगी, बहुत शानदार, कि ये बहुत अच्छा इंसान बन गया। और फिर दुनियावी फ़ायदे भी हैं, पैसा भी आएगा, किसी के मोहताज भी नहीं आप रहेंगे। तो सूरह कदर की कदर कीजिए इंशाल्लाह। जी अल्लाह ताला की रज़ा भी साथ शामिल हो जाएगी, और साथ साथ दुनियावी भी बहुत से फ़वाइद जो हैं वो हमें हासिल होंगे। और जनाब यहाँ हमारे प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हुआ जाता है। हमारे प्रोग्राम में आपकी लाइव कॉल ली गई है। हमारे ऐसे व्यूअर्स जिनकी कॉल नहीं मिल सकी, या जो इस्तिखारा करवाना चाहते हैं, तफसील से बात करना चाहते हैं, वो हमारे प्रोग्राम के तकरीबन 15 मिनट के बाद हमें कॉल कर सकते हैं। साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद थे, जो आपको रूहानी टिप भी आपने यकीनन सुनी होगी और आपके फ़ायदे में रहेगी। इसको भी कंटिन्यू कीजिएगा, और साथ साथ उनके नंबर जो है टेलीविजन पर डिस्प्ले हैं, प्लीज़ वो भी नोट कर लीजिए। प्रोग्राम के बाद कॉल करके इस्तिफ़ादा हासिल कीजिए। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा। कल दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। इस्तिखारा मरकज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूँ आपकी होस्ट सादिया मसूद, और हस्ब ममून हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं बहुत ही काबिल एहतराम हमारे रूहानी स्कॉलर साहबजादा साद अख्तर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जो हमारे तमाम रूहानी मसाइल जैसे कि औलाद का ना होना, बैरून मुल्क जाने में रुकावट होना, आफात वलियात का घेरा होना, या स्टोन के बारे में मालूमात हासिल करना, कोई पेशेंट हुई जाना, 2014 के बारे में कुछ मालूमात करना, या अपने बारे में, अपने फ्यूचर के बारे में कुछ क्लू लेने के लिए, इन तमाम मसाइल के लिए हमें आप हमारे प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। और इंशाल्लाह साहबजादा साद अख्तर साहब कुरान और हदीस की रोशनी में आपको इसका सलूशन जो है वो प्रोवाइड करेंगे। हमारे प्रोग्राम का दुरानिया 1 घंटा है। 1 घंटे में आप कॉल कीजिए और अपने तमाम रूहानी मसाइल का हल कुरान और हदीस की रोशनी में हासिल कीजिए। आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं साद साहब आप? ठीक अल्लाह ताला का बहुत करम, अल्लाह ताला का बहुत एहसान है जब मैं एक फ़िक्रा दिल से बेख्तियार निकलता है कि हमारी गलतियाँ, गुनाह, गुस्ताखियाँ सब कुछ देखते हुए अल्लाह ताला हमें अपनी रहमतें कर रहा है। यकीनन उसका एहसान है। आमीन आमीन। और इसी खूबसूरत और अच्छी बात के साथ हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। और मैं आपको बताती चलूँ कि बहुत से हमारे व्यूअर्स ऐसे हैं जो कि माशाल्लाह बहुत खुश हैं। चंद ही दिन हुए हैं हमें इस प्रोग्राम को शुरू किए हुए, और बहुत से लोगों ने इस्तिफ़ादा हासिल किया है।
हाँ जी बिल्कुल, आज थर्ड तीसरा वन दिन है है हमारा। और बहुत ज़्यादा कॉल्स आती हैं, बहुत जो है इस प्रोग्राम को पसंद किया जा रहा है और कुछ लोगों के काम तो इतनी जल्दी हुए हैं, इतनी जल्दी हुए हैं कि बहुत ज़्यादा जल्दी हुए हैं, तो डेफिनेटली फिर आपको भी रिटर्न में बहुत सी माशाल्लाह दुआएं मिलती हैं। हाँ, यकीनी तौर पे मुझे दरअसल ये जिस चीज़ पे मैं ज़्यादा ज़ोर देता हूँ और मुझे खुशी है कि लोग उस बात पे तवज्जो दे रहे हैं। मैं कहता हूँ जो भी रब के नाम को पुकारें, मदद मांगे, यकीन के साथ मांगे, बिल्कुल, बेयकीनी बिल्कुल। से ना मांगे। जैसे लोग नमाज पढ़ने के बाद दुआ करते हैं, बस दुआ भी ऐसे हाथ उठाए और निकल जाए, दुआ की और तो फिर फटाफट उसे इनाम भी फिर वैसे ही मिलना है। इनाम भी वैसा ही मिल जी रहा है। हाँ। जी जनाब, आप हमारे प्रोग्राम में हमें लाइव कॉल कर सकते हैं, अपने मसाइल का हल कुरान और हदीस की रोशनी में हासिल कर सकते हैं, लेकिन आपको इसका हल जो है वो कुरानी आयात और अल्लाह ताला के सिफाती नामों के ज़रिए दिया जाएगा। तो पूरे इत्मीनान और यकीन के साथ कॉल कीजिए। और पहले हमारे कॉलर जो हैं उन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी कौन? जी बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? परवेज, कहाँ से कॉल की हमें? ओके, क्या पूछना चाहते हैं? जी बहुत शुक्रिया कॉल करने का और हमें सजेशन देने का। अल्लाह हाफिज़। अपना भी ख्याल रखिएगा और दूसरों का भी ख्याल रखिएगा। अच्छी बात कहना कोई बुरी बात नहीं है, कभी भी कहीं भी कही जा सकती है। लेकिन आज हम बात करेंगे गैप कम्युनिकेशन पर, क्योंकि हमारे यहाँ आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली एक ट्रेंड सेट हो गया है। पहले क्या होता था, गांव होते थे, बड़े बूढ़े हमारे पास होते थे और जब भी हमारे बड़े बुजुर्ग हमारे साथ बैठते थे हमें सीखने को बहुत कुछ मिलता था। बट अब क्या है कि हमारा गैप इतना बढ़ गया है कि एक घर में रहते हुए ही लोग काफ़ी अरसा तक एक दूसरे को मिल नहीं पाते हैं, जिसकी वजह से और बहुत सी मसाइल जो है क्रिएट होना शुरू हो गए हैं। और हमारा प्रोग्राम तो हमेशा से बड़ा इंफॉर्मेटिव रहा है कि हम ना सिर्फ डिफरेंट इश्यूज़ को डिस्कस करते हैं, बल्कि आपको आपके मसाइल का हल, आपके जितने रूहानी मसाइल हैं इनका हल भी जो है हम आपको पुरानी आयत और अल्लाह ताला के सिफाती नामों के ज़रिए प्रोवाइड करते हैं। जी हाँ सादिया, आपने अच्छा टॉपिक आज चुना है। कम्युनिकेशन गैप जो है जो बढ़ता है, इससे इख्तलाफात बढ़ते हैं, ये बुनियाद रखी जाती है। अगर मियाँ बीवी के दरमियान कोई रंजिश है, हो सकता है वो वैसी ही हो, किसी ने गलतफहमी डाल दे। तो अच्छा, टॉपिक बड़ा जो है वो ज़रूरी है, लेकिन लाइव कॉलर भी हमारे बहुत ज़रूरी हैं। लाइव कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? मेरी आवाज़ सुन रहे हैं आप? जी बिल्कुल सुन रहे हैं। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? अच्छा, मैं अपना नाम नहीं बताना चाहूँगा। जी, तो मैं एक्चुअली थोड़ा सा अपने बारे में जानना चाहता हूँ। क्या जानना चाहते हैं? मैं इधर स्टूडेंट वीज़े पे हूँ। ठीक है। और मैं इधर सेटल होना चाहता हूँ, जिसमें मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही हैं। कहाँ से कॉल की? कहाँ से कॉल की इस वक्त हमें? मैंने लंदन से कॉल लंदन से कॉल की है। तो सर मैं बाकी बायोडाटा ले लूँ या फिर इनको बाद में कॉल के लिए? आप बात कीजिए। आप बाद में कमल कर लीजिए और उसके बाद फिर देखिए, आप बात कीजिए। जी बहुत शुक्रिया कॉल। तो जी बताइए। हाँ, तो मुझे कुछ रूहानी बता दें कुछ पढ़ने के लिए, जिससे मेरी प्रॉब्लम्स जो है ना वो सॉल्व हो जाएं, क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही हैं। शायद अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ हैं या क्या मसला है। मेरे लिए कुछ ऐसा वजीफ़ा बता दें कि मेरे लिए आगे के रास्ते जो है ना वो आसान हो जाएं। ठीक है, मैं अभी बताता हूँ। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़। देखिए, ये कहना कि अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ हैं, हरगिज़ नहीं। अल्लाह ताला हमसे नाराज़ क्यों होंगे? अल्लाह ताला तो दिल से कई इस्तग़फ़ार से राज़ी हो जाते हैं। तो बाकी आपका चूँकि वक्त का मैं जवाब देना है, आपका सवाल था कि मेरा कुछ मसाइल है वहाँ, तो उसके लिए आप एक तस्बीह किया करें, या फ़त्ताह हो या अल्लाह, फ़े ते अलफ़ हे ऊपर पेश, या फ़त्ताह हो या अल्लाह। ये सिफाती नाम पढ़ने में अगर कोई दुश्वारी का सामना हो या समझने में गलती हो, तो कुरान पाक में का पहला सफ़ा जब खोलेंगे तो वहाँ अल्लाह ताला के सिफाती नाम दर्ज होते हैं, तो वो आप वहाँ से देख लिया करें। या फ़त्ताह हो या अल्लाह, अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ
ایک تسبیح کیا کرے، انشاءاللہ آپ کے مسائل کم ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ جی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور جناب ہمارے ایسے بہت سے ویورز جو بڑا رازداری سے کام کروانا چاہتے ہیں، آن ایئر اپنا نام نہیں لینا چاہتے، وہ ہمارے پروگرام کے بعد کال کر سکتے ہیں۔ ساتھ سب کے دونوں نمبر جو ہے اس وقت اسکرین پہ ڈسپلے ہیں، نوٹ کر لیجئے اور پروگرام کے بعد بھی استفادہ حاصل کیجئے۔ ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ ہیں۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی السلام علیکم، میں اشفاق بول رہا ہوں۔ اشفاق بات کر رہے ہیں۔ جی اشفاق صاحب کیا پوچھیں گے؟ جی میرے پاس ایک بزنس ہے، وہ میں بیچ رہا ہوں، تو اس کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ بیچ دوں یا رکھوں۔ نہیں، اب اپنے والد صاحب کا نام بتائیے۔ آپ سب سے پہلے اپنے ٹی وی کا والیوم بند کیجئے پلیز، آپ فون کے ذریعے ہماری بات سنیے پلیز۔ ٹھیک ہے جی اب آپ یہ بتائیے کہ آپ بزنس کرتے کون سا ہے؟ کیا بزنس ہے آپ کا جو آپ سیل کرنا چاہتے ہیں؟ جی شاپ ہے۔ شاپ ہے، ٹھیک ہے۔ اپنی والد صاحب کا نام بتائیے۔ غلام نبی۔ غلام نبی۔ اور آپ کی ڈیٹ آف برتھ یا اپنی تقریباً ایج بتا دیجئے۔ 50 آپ کی ایج ہے اور شاپ ہے جو آپ سیل آؤٹ کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ جی اچھا کہاں سے کال کی ہمیں آپ نے؟ لوٹن سے۔ جی بہت شکریہ کال کرنے کا، ہم آپ کو بھی آن ایئر آنسر کرتے ہیں، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ جی ہاں جی، یہ اشفاق صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی یہ جو تجربات کا وقت ہے یہ اب آپ پہ نہیں ہے۔ اب آپ جو میں جواب دے رہا ہوں آپ خود سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ اچھا ٹائم آپ پہ نہیں چل رہا، اور کچھ جو بائی ڈاٹا آپ نے فراہم کیا اس کے مطابق اب تھوڑے سارے سینٹیمنٹل بھی ہیں، تو اس معاملے میں آپ جذباتی ہو کے فیصلہ نہ کریں۔ میری ریکویسٹ ہے کہ اس فیصلے کو کچھ عرصے کے لیے لنگر آن کر لیں، پوسٹ پون کر لیں، کچھ عرصے کے بعد کر لیجیے گا۔ ابھی یہ مناسب وقت نہیں ہے کہ آپ سیل کر سکیں۔ ابھی فی الحال آپ اپنی ہیلتھ ایشوز کی طرف توجہ دیں، دکان بعد زیادہ سیل کر لیجیے گا۔ میری علم تو یہ کہتا ہے، باقی ڈیسیژن آپ کے ہاتھ میں ہے۔ جی بالکل جناب، جب آپ کو ڈیسیژن دیا جاتا ہے اور روحانی اسکالر جب ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ان کی آنکھ کچھ وہ دیکھ رہی ہوتی ہے جو ہم نہیں دیکھ پاتے ہیں، تو جو ہے فیصلہ آپ لوگوں کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے، لیکن ہم آپ کی رہنمائی ضرور کرتے ہیں، کیونکہ رہنمائی کرنے کے لیے ہمارے پاس جو ایک وجہ موجود ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ہم قرآنی آیات اور اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کے ذریعے آپ کی رہنمائی کرتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے ان تمام ناموں میں بہت سی شفا چھپی ہے جو ہمیں سرخرو کر دیتی ہے، ہمارے کاموں میں ہمیں کامیاب کر دیتی ہے، لیکن ضرورت ہوتی ہے اعتماد کی، یقین کی۔ جب ہم یقین کے ساتھ کسی چیز کو پڑھتے ہیں، کرتے ہیں، تو سم ٹائم کچھ چیزیں لیٹ ہو جاتی ہیں لیکن ہوتی وہ ضرور ہیں، ہمیں تھوڑا سا اعتماد رکھنا پڑتا ہے۔ سعدیہ آپ نے یقین کی بات کیا تو میں بتا دوں کہ مجھے ایک دفعہ ایک موذی مرض یعنی کینسر کا سامنا کرنا پڑا، تو اس موقع پہ پاکستان کے ویل نون کینسر ہاسپٹل نے مجھے لا علاج قرار دے دیا کہ بھئی یہ آپ یو آر ٹو لیٹ، یہ ٹھیک ہے میں لیٹ ہو گیا تھا، لیکن میرا بھائی رو رہا تھا اور میں نے بڑے اطمینان سے باہر آیا اور میں نے کہا کوئی بات نہیں ہے، میں اللہ تعالیٰ سے مانگوں گا۔ کیا تھا؟ میرا یقین تھا، میں اپنے رب سے مانگوں گا اور میرا رب مجھے کبھی انکار نہیں کرے گا، عطا کر دے گا، مجھے رب صحت عطا کرے گا۔ اور ایسا ہی ہوا اللہ کے فضل کرم سے، ٹھیک ہے دنیاوی علاج ہوا، میرا ٹریٹمنٹ ہوا اس کے، لیکن راستے کھلتے چلے گئے، اور جس ہاسپٹل میں گیا تو انہوں نے یہی کہا کہ ہم ایکسپیریمنٹل آپ کا علاج کرتے ہیں، اور جو بھی انہوں نے مجھ پہ ایکسپیریمنٹ کیا اور وہ کلک کر گیا، کام کر گیا اور مجھے کامیاب ہوتا چلا گیا۔ میں نے کہا کہ یا اللہ وہ ڈاکٹر جس نے مجھے انکار کیا وہ تو شرک کا مرتکب ہو گیا، میری زندگی موت تو اللہ تیرے ہاتھ میں ہے، وہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ اب آپ کے چند دن ہے یہ وہ ہے۔ تو اس میں میری مسز کو غیر ضروری پریشان کیا، میری والدہ کو یہ، تو ٹھیک ہے وہ دنیا داری جو میری رپورٹس اس کو دیکھ کے اپنا اوپینین دے رہے تھے، جبکہ میرا توکل تو اللہ پہ تھا اور اس میں یقین شامل تھا، میں یقین تھا کہ میں یہ پڑھوں گا، رب سے مانگوں گا، ٹھیک ہے وہ والی رات میں نے ساری رات اللہ سے مانگی، اپنی صحت مانگی، جبکہ اس کے علاوہ میں نے جو وظائف تھے پورے یقین کے ساتھ میں نے کیا اور اللہ تعالیٰ نے صحت عطا کی، اور میں نے تو اپنے رب سے جو مانگا مجھے دیا ہے، اور میں رب سے مانگنا کبھی نہیں چھوڑا، رب نے مجھے دینا کبھی نہیں چھوڑا۔ وجہ یہ ہے کہ اس میں یقین شامل ہوتا ہے، بالکل بالکل یقین، بے یقینی سے کیا مانگنا، اگر بے یقینی سے مانگنا تو وہ تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کو دے رہا ہے، جو کفار ہیں جو اللہ دین ہیں وہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی دے رہا ہے، وہ تو سب کو دے رہا ہے، وہ تو جو چرند پرند وہ ہر ایک کو اس کی حسب منشا خوراک عطا کر رہے ہیں۔ تو اگر ہم بحیثیت مسلمان ایک اضافی ہمیں یہ ایک ایڈوانٹیج ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں،
اور اگر اس میں ہم اللہ کی حمد و ثنا کے بعد اس کے بعد اللہ سے مدد مانگتے ہیں تو یہ ایک اضافی ہمیں ہے، لیکن اس میں یقین شامل ہونا چاہیے، یقین کے ساتھ مانگیں کہ میرا رب، میرا 70 پیار کرنے والی ماؤں سے پیار کرنے والا رب جو ہے وہ میری طرف دیکھ رہا ہے، کب میرا بندہ مجھ سے مانگے۔ اب دیکھیں کہ اب کتنا بڑا بھی کوئی سخی انسان ہو، کتنا بھی بڑا سخی انسان ہو اور فراخ دل ہو اور دولت بے حساب ہو، اور اس نے اعلان کیا ہو کہ جب چاہے میرے پاس آئے میں اس کو دوں گا، تو آپ ایک دن جائیں وہ دے دے گا، 2 دن جائے دیں گے، 3 دن جائیں گے، ہو سکتا ہے سارا سال وہ آپ کو دیتا رہے، آپ کی ہر خواہش پوری کرتا رہے، لیکن ایک نہ ایک دن اس کے ماتھے پہ شکن آ جائے گی کہ میرے سونے کا وقت ہے، میرے آرام کا وقت ہے، یا میرے پیسے کمی ہو گئی ہے، یا میرا خزانہ ختم ہو گیا ہے۔ لیکن ایک طرف دیکھیں ہمارا رب ہے جس کو آدھی رات کو بھی پکاریں وہ سنتا ہے، عطا کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آیت الکرسی میں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے سینتم ولا نوم، نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ ہر وقت منتظر ہے میرا بندہ کب مجھ سے مانگے۔ بالکل بالکل، تو اس میں مایوسی نہیں ہونی چاہیے، مایوسی بالکل نہیں ہونی ہی چاہیے، یقین جو ہے وہ شامل ہونا چاہیے۔ ایک لائیو کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم، ہیلو جی، کال ہماری جو ہے وہ ڈراپ ہو چکی ہے۔ اچھا صاحب، اب کیونکہ آج ہمارا تھرڈ ون پروگرام ہے، میں ویسے ایک پل کے لیے میں نے سوچا کہ میں اپنے ویئرز کے ساتھ ڈسکس کروں، لیکن میری ہمت نہیں پڑی اور آج آپ نے خود ہی ڈسکس کر لیا یہ اپنی ڈیزیز کے بارے میں۔ میں تقریباً پچھلے 5 سال سے تو آپ کو جانتی ہوں نا، پچھلے 5 سال سے جانتی ہوں، اور یہ جب ڈیزیز آپ کو ہوئی، چلے اپنے ٹاپک کو ہم کنٹینیو رکھتے ہیں، لیکن ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں لندن سے بات کر رہی ہوں۔ لندن سے؟ لندن سے کون بات کر رہی ہیں؟ جی لندن سے کون بات کر رہی ہیں؟ نام بتا دیں۔ نسرین، میرا نام نسرین ہے۔ نسرین، نسرین، میں اپنی بیٹی کے متعلق پوچھنا چاہتی ہوں۔ جی نام بتائیے، بیٹی کا نام بتائیے۔ بیٹی کا نام عائشہ ہے۔ عائشہ؟ جی، اور اس کے رشتے کے متعلق میں پوچھنا چاہتا ہوں۔ اچھا، عائشہ کے والد صاحب کا نام بتائیے۔ شوکت علی۔ شوکت علی۔ اور ایج کیا ہے عائشہ کی؟ 39۔ اچھا نسرین، یہ بتائیے کہ عائشہ کے رشتے کے بارے میں کیا جاننا چاہتی ہیں؟ رشتہ ہوتا نہیں ہے یا شادی کا بڑا مسئلہ ہے، شادی نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، اچھا شادی نہیں ہو رہی ہے، چلیں ٹھیک ہے، بہت شکریہ کال کرنے کا نسرین، ہمارے ساتھ موجود تھی اور عائشہ کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہیں، شادی کے مسائل ہیں۔ آپ ٹی وی کے سامنے رہیے، ہم آپ کو بھی آن ایئر آنسر کرتے ہیں۔ جی جی ہاں، یہ ہماری بہن نسرین تھی۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ عشاء کی نماز کے بعد 150 مرتبہ یا لطیف ہو یا اللہ، یا لطیف ہو یا اللہ اول آخر درود پاک کے ساتھ پڑھا کریں انشاءاللہ۔ تصور میں یہ رکھیں کہ میری بیٹی عائشہ کی جلد اچھی جگہ شادی ہو جائے تو انشاءاللہ ہو جائے گی۔ بے شک عائشہ بیٹی نہ پڑھیں، لیکن آپ نے ضرور پڑھنا ہے 150 مرتبہ یا لطیف ہو یا اللہ عشاء کی نماز کے بعد، انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ جی جناب، بالکل ایسے ہمارے ویئرز جو بہت زیادہ بیمار رہتے ہیں یا اولاد نہیں ہوتی، اور اسپیشلی اگر امیگریشن کا مسئلہ ہے تو آپ ہمارے پروگرام میں ہمیں لائیو کال کر سکتے ہیں، لیکن اپنے کنسلٹنٹ کے ساتھ بھی رجوع رکھیں، اور ساتھ ساتھ ہم آپ کو قرآنی آیات اور اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کے ذریعے اس کا سلوشن جو ہے وہ بھی پرووائڈ کریں گے۔ جب آپ ہمیں کال کرتے ہیں تھوڑا یقین کے ساتھ کال کیجیے۔ ابھی ہمارا ٹاپک بھی کچھ اسی ٹائپ کا، اسی ٹاپک پہ ہم بات کر رہے تھے کہ جب ہم رب العزت سے بھی کوئی چیز مانگتے ہیں تو اس میں جب تک یقین شامل نہیں ہوتا تو ہمیں وہ چیز جو ہے شاید عطا بھی نہیں ہوتی، اور جب ہم یقین کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا یا ہمیں یہ چیز عطا کر دی گئی ہے، ایک جگہ میں نے پڑھا تھا، وہاں لکھا تھا کہ جب آپ رب سے مانگو تو اس یقین کے ساتھ مانگو کہ آپ کو عطا کر دیا گیا۔ تو یہ جو چیز ہوتی ہے اس میں یقین بہت ضروری ہوتا ہے، یقین کو قائم رکھیے اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام پڑھیے، قرآنی آیات پڑھیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے کام جو ہیں وہ ضرور ہو جائیں گے۔ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ ہم خود فرماتے ہیں کہ میں تمہاری شارک سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ بے شک، کون ہے جو ہماری شارک سے زیادہ قریب؟ اور اللہ کے علاوہ کون ہے؟ وہ تو ہر وقت ہمارے ساتھ اٹیچ ہے، ہماری ہر چیز پہ اللہ تعالیٰ کرم فرما رہے ہیں، اور اس کے کرم سے ہمارا سلسلہ چلتا جا رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یقیناً یہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ مجھ سے یقین کے ساتھ مانگے،
ورنہ میں نہیں مانگوں تو رب تو ویسے ہی دے رہا ہے. ہم تو ایڈیشنل بونس کے طور پہ کچھ رب سے ایڈیشنل چیز مانگتے ہیں, یا اللہ میرے یہ والا کام کر دے. تو بے یقینی سے مانگنا بھی کوئی مانگنا تو نہ ہوا. یا کوئی ورد کرنا ہے تو بے یقینی سے کرنا ہے. ٹھیک ہے, جو آپ نے دعا مانگی اس کا وہ رد نہیں ہوگی. اس کے 3 پورشن ہیں, جیسے آپ سب کو پتہ ہی ہے. وہ جو پورشن ہے وہ ضرور ہوگا, لیکن جس مقصد کے لیے اسپیسیفکلی آپ نے دعا مانگی وہ نہیں ہوگی. میں یہاں ایک دفعہ ایک لیکچر تھا, وہاں میں نے اس طرح کی ایک بات کی تھی کہ ایک مثال میں دیتا ہوں کہ ایک صاحب ہیں, مثال فار ایگزامپل کہ وہ بارش مبارک ہیں, عمر سیدھے ہیں اور گناہوں سے دور ہیں, نیک کام کرتے ہیں, حج بھی کیا, زکوٰۃ بھی کرتے ہیں, یعنی مکمل طور پہ آئیڈیل توحید پرست انسان ہیں. انہیں کوئی کام پڑ گیا کوئی ایسا, تو اس میں اپنے ٹاپک کو ہم کنٹینیو رکھیں گے, لیکن ایک کالر ہیں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی, آپ کی کال لگ چکی ہے, پلیز ٹیلی ویژن کا والیوم میوٹ کر دیجئے. ہیلو, وعلیکم السلام. آپ کی کال لگ چکی ہے, پلیز اپنے ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے. بہن اپنے ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے پلیز. بات سنیں, اچھا ٹھیک ہے, میں نے والیوم بند کر دیا. میں نے بات کرنی ہے کہ میری بیٹی کو نا کینسر ہے, کینسر. اچھا ٹھیک ہے. ابھی شاہ صاحب کہہ رہے تھے کہ کینسر کی کوئی وظیفہ اگر بتا دیں تو. جی ٹھیک ہے, بیٹی کا نام بتائیے. ارم ظہور. ارم ظہور. اور کہاں سے کال کی آپ نے ہمیں؟ میں نے یو کے سے کی ہے. یو کے سے کال کی ہے. ارم ظہور کے والد صاحب کا نام بتائیے. ظہور احمد. ٹھیک ہے, ظہور احمد. اور ایج بھی بتا دیں ارم کی. اس کی ایج وہ 33 ہے. ٹھیک ہے جی. اس وقت صاحبزادہ سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. وہ آپ کی رہنمائی کریں گے اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کے ذریعے اور قرآنی آیات کے ذریعے. لیکن ڈاکٹر کے ساتھ آپ رجوع رکھیے گا. ڈاکٹر کے ساتھ ان کا جو علاج چل رہا ہے اس کو آپ کنٹینیو کیجئے, اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ ہم بھی آپ کی رہنمائی کریں گے. جی اچھا, وہ علاج تو چل رہا ہے وہ کریں گے. اور ایک اور بات نکاح جی جیل میں ہے, اس کے لیے مجھے وظیفہ بھی چاہیے. اس کا نام احتشام ظہور ہے. احتشام ظہور. جی کیا مسئلہ ہے احتشام ظہور؟ والد صاحب کا نام ظہور احمد. اور ایج کیا ہے احتشام کی؟ احتشام کی ایج 26 سال. 26 سال ہے, اور وہ جیل میں ہے اور کچھ وظیفہ چاہتی ہیں. ہاں, بس تھوڑی سی غلطی کی وجہ سے وہ چلا گیا. 8 سال ہو گئے, ابھی تک اس کا کوئی رہائی کا نام نہیں. اچھا ٹھیک ہے جی, چلیں بہت شکریہ. ہوگی, میں نے وہ آپ کا اشتہار, وہ آپ کا پروگرام دیکھا تو مجھے بہت اچھا لگا. بہت مہربانی. بہت شکریہ. میں بہت پریشان ہوں جی, بہت شکریہ کال کرنے کا. اس وقت صاحبزادہ سعد اختر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بھرپور رہنمائی کریں گے. اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں اور قرآن اور حدیث کی روشنی کے مطابق جو ہے آپ کی رہنمائی کی جائے گی. جی اچھا, ایسے ہے کہ جو احتشام ظہور ہے ان کا تو میں ابھی بتا دیتا ہوں. جی یا سلام و یا اللہ, یا سلام و یا اللہ, یہ آپ کے گھر میں سے کوئی بھی فرد احتشام کے لیے پڑھ لے. یا سلام و یا اللہ کسی بھی وقت. جبکہ ارم ظہور ان کا جو وہ وظیفہ نہیں ہے, وہ ایک عمل ہے جو ایک لمبا پروسیجر ہے, جس کے لیے آپ بہت بہتر ہے کہ آپ پروگرام کے بعد ڈائریکٹ مجھے فون کیجیے گا. میں آپ کو ٹیلی فون کے لیے آپ کو سمجھاؤں گا, کیونکہ وہ لمبا پروسیجر ہے. وہ وظیفہ ہوتا تو میں فوراً بتا دیتا. وہ وظیفہ نہیں ہے, وہ عمل ہے. عمل اور وظیفے اور ورد میں فرق ہوتا ہے. تو آپ پروگرام کے بعد کال کر لیجیے گا. پروگرام کے بعد کال کیجیے. اور ساتھ ایک لائیو کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, دیکھتے ہیں کون ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میرا نام ہے افسانہ, میں برمنگھم سے بات کر رہی ہوں. کون بات کر رہی ہے؟ نام ریپیٹ کر دیجئے پلیز آرام سے. افسانہ. جی افسانہ. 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 افسانہ کہاں سے کال کیا آپ نے؟ برمنگھم. برمنگھم سے. اپنے والد صاحب کا نام بتائیے. محمد شفیق. محمد شفیق. اور ایج کیا ہے آپ کی؟ 31. اوکے افسانہ, کیا پوچھیں گی؟ I've always struggled with marriage, and I just want to know
like, could you tell me, I've always had like hardship and obstacles on the way. Could you tell me that when I'm going to get married? Yes, why not? ओके ओके जी ठीक है जी कुछ I'm going to put the phone down. Could you tell me? कुछ और तो नहीं पूछेंगे सर? No, no information is required. This is sufficient for me. ओके जी बहुत शुक्रिया कॉल करने का अफसाना। इस वक्त साहबजादा साद अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद है और इंशाल्लाह ताला अभी आपकी रहनुमाई करेंगे जी। डियर अफसाना बेटी, बात यह है कि मैं अभी जो आपको पढ़ने के लिए बता रहा हूँ, ये 24 घंटे में किसी भी एक वक्त आप अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ पढ़ें, या समीओ या वहाब, या समीओ या वहाब 100 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल से बहुत जल्द आपका ये काम हो जाएगा। बी कॉन्फिडेंट, बी श्योर, अल्लाह विल डू इट एंड वी विल डू इट सून इफ़ यू डीम इट कंसिडर एंड कॉल मी लेटर ऑन माई पर्सनल मोबाइल नंबर। यू विल बी बेनिफिटेड सून इंशाअल्लाह ताला। जी इंशाल्लाह ताला। और एक और लाइव कॉलर हैं हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कॉलर कहाँ से बात कर रही हैं? मरियम कहाँ से कॉल किया हमें? स्कॉटलैंड से। जी क्या पूछेंगी मरियम? मैं अपने भाई के बारे में पूछना चाहती हूँ। भाई का नाम बताइए। उस्मान अहमद। और उनके वालिद साहब का नाम भी बता दीजिए। मंजूर अहमद। एज क्या है उस्मान की? उस्मान की एज भी बता दें मरियम। 31। जी 31। 31 जी। ओके क्या पूछेंगी उस्मान के बारे में? मैं पूछना चाहती हूँ, वो एक्चुअली ना काम नहीं करता एंड उसे अपने डैड के लिए ना हमेशा उसके दिल में गुस्सा रहता है। वो क्यों है? अच्छा हर वक्त गुस्सा रहता है और हर वक्त लड़ाई करते रहते हैं। हाँ ठीक है। लाइक उनके दिल में मेरे डैड के लिए जेलसी है, नफरत सी है। ओहो चले ठीक है, अभी बताते हैं जी आपको। चले जनाब। हाँ आप परेशान ना हो, इंशाल्लाह ताला हम आपको अभी ऑन एयर इसका आंसर करते हैं। बहुत शुक्रिया। अच्छा मरियम, मैं अब आपको ना एक बड़ा खूबसूरत सा अमल बताने लगा हूँ। बड़ा ही मुख्तसर है और बड़ा ही प्यारा है और बड़ा इफेक्टिव है। ये आपने अभी से करना है। और जब भी आप उस्मान से बात करने लगें तो बात करने से पहले, या कोई बात मनवानी हो तो मनवाने से पहले 7 मरतबा पढ़ा करें उसके ऊपर, या बासे तो या मुनिम, या बासे तो या मुनिम। ये 7 मरतबा पढ़ लिया करें उससे बात करने से पहले। इंशाअल्लाह ताला आज के बाद वो आपकी हर बात मानेगा, झगड़ा नहीं करेगा। अगर आप चाहें कि झगड़ा ना करे तो वो 7 मरतबा पढ़ के उसको समझाएं, वो झगड़ा नहीं करेगा। आप कहती हैं वो काम करे तो 7 मरतबा या बासे तो या मुनिम पढ़ के उसको कहें कि काम पे जाओ, वो काम भी करेगा। जो चाहे मनवाएं उससे, जायज़ काम जो भी मनवाएंगे वो मानेगा इंशाअल्लाह ताला। जी इंशाअल्लाह ताला। और बहनों को कितनी प्यारी होती हैं, कितना प्यार होता है भाइयों से ना, कि वो कितनी फिक्र भी होती है। जी काम भी नहीं करता है, लड़ाई भी करता है। तो जनाब ऐसी हमारी बहुत सी बहनें हैं जो अपने भाइयों के बारे में जानना चाहती हैं। बहुत सी हमारी माएँ ऐसी हैं जो बेटों के बारे में जानना चाहती हैं या हस्बैंड के बारे में जानना चाहती हैं। तो आप प्लीज़ हमारे प्रोग्राम में हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। हम आपके तमाम रूहानी मसाइल का हल जो है वो कुरानी आयात और अल्लाह ताला के सिफाती नामों के ज़रिए आपको प्रोवाइड करेंगे। जी अच्छा, बात फिर वहीं आ जाती है, जैसे कि अभी इन्होंने कहा कि वो थोड़ा सा गुस्से में रहता है और ये होता है। बात वही आ जाती है कि अब हम लोगों की कम्युनिकेशन में थोड़ा गैप आ गया है ना। बहन भाई आपस में मिल नहीं पाते हैं, बहुत टाइम लग जाता है। एक ही घर में बाजुकत होता है कि जी कल मुलाकात हुई थी, परसों मुलाकात हुई थी। बहुत सी चीज़ें जो, बहुत सी मिसअंडरस्टैंडिंग जो है वो क्रिएट हो जाती है सम टाइम, और पता नहीं चलता कि सुबह क्या हुआ, शाम क्या हुआ। तो ये चीज़ें इसी चीज़ के असरात है ना, जब हम बिल्कुल एक नेचुरल लाइफ से परे हट गए हैं बिल्कुल। इसीलिए सादी बेटा मैं हमेशा कहता हूँ कि कम से कम घर के अफराद जितने भी मसरूफ़ हो जाएं, एक वक्त का खाना इकट्ठे जरूर खाया करें। हाँ जी बिल्कुल। डाइनिंग टेबल पे एक दूसरे के मसाइल का पता चलता है, पता चल जाता है कि मैंने ये काम किया, मुझे ये नुकसान हुआ और मुझे तुम्हारी हेल्प की ये ज़रूरत है। तो एक वक्त का खाना ज़रूर इकट्ठे जरूर किया, नाश्ता इकट्ठे कर दिया करें तो वो काफ़ी बेहतर रहेगा। लेकिन अगर इसी तरह दुनिया बढ़ती रहें तो जो मैंने पहले बताया कि वैक्यूम क्रिएट होता है, वहाँ कोई तीसरा आदमी घुस आता है, वो गैप और बढ़ जाता है। तो ये मुनासिब बात नहीं है। और मैं जी हाँ, मैं नाज़रीन का एक ये जितने भी व्यूज़ हैं इनको बता दूं कि ये जो मैं आपको विर्द बताता हूँ, ये अपने या तस्बीहात बताता हूँ, ये बड़ी मेहनत और रियाजत से तलाश की हुई हैं। और कल मुझे एक
कॉल आई थी, अब तो खैर दिन भी पाकिस्तान में चेंज हो गया, कल ही कहूँगा। उन्होंने ये कहा था कि अप्रिशिएट किया, तो मेरे लिए भी हौसला अफजा बात थी कि आप हम जितनी भी तस्बीहात बताते हैं हम करते हैं, इसलिए करते हैं। और बाकी जो लोगों को कॉल करते हैं और नहीं करते, वजह यह है कि वो बताते हैं जी 4 लाख मरतबा ये पढ़ें और 2 लाख मरतबा ये पढ़ें और ये करें, जबकि आप बताते हैं इंतहाई मुख्तसर तस्बीहात और हम करते हैं और हमें उसके इनाम और उसके नताइज भी अच्छे आना शुरू हो गए हैं। तो ये मैं यकीनन तो मैं तमाम जो है व्यूअर्स उनसे कहूँगा कि जिस तरह कुछ बाकी लोगों ने अमल करके उससे इस्तिफ़ादा हासिल किया है, तो आप भी बेनिफिशरी हो सकते हैं। और ज़रूर कॉल करें, ये एक फ़ोरम सजाया गया है, आपको कोई या कॉल करने का ख़र्चा तो आपको पड़ जाएगा, लेकिन हो सकता है आपका बहुत बड़ा मसला मुफ्त में हल हो जाए। बिल्कुल बिल्कुल तो जनाब, ज़रूर कॉल करें और इस सजेस्ट जाए फ़ोरम से फ़ायदा उठाएं, और लकी होगा कि जिसकी कॉल मिल जाएगी, जिसकी कॉल मिल जाएगी, और हम भी लकी होंगे कि हमारे ज़रिए उनका काम जो है वो हो जाएगा। जनाब वक्त हो रहा है एक छोटी सी ब्रेक का, आपको दोबारा ज्वाइन करते हैं, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए।